अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं राना दान शबीर खान और आप देख रहे हैं नवाए फिक्र। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा एक जलसा नहीं था बल्कि एक साजिश थी जो खान ने अली अमीन गंडासापुर के थ्रू इम्प्लीमेंट करवाई। जैसा कि मैंने अपने पिछले व्लॉग में भी आपको बताया था कि खान की इस वक्त सबसे बड़ी परेशानी जनरल फैज़ का FGCM है और खान का ख्याल है कि इस FGCM के नतीजे में ऐसे शवाहिद सामने आएंगे कि खान को मिलिट्री कस्टडी या मिलिट्री लॉ के तहत ट्रायल किया जाएगा। ये ख़तरा खान को इसलिए महसूस हो रहा है कि वो जानते हैं कि उन्होंने कौन कौन से जराइम किए हैं। उन्होंने इस जलसे और अली अमीन के थ्रू ऐसे नए इश्यूज खड़े कर दिए हैं कि सबका ध्यान उसी तरफ रहे, मगर ऐसा होगा नहीं। अली अमीन साहब ने जलसे के बाद एक और तकरीब से खिताब फरमाया और एक नया शोशा छोड़ा कि जनाब मैं अफगानिस्तान से खुद बात करूंगा, फेडरेशन की फॉरेन पॉलिसी जाए भाड़ में। ये मेरी पुलिस का एतमाद खत्म हो चुका है, मेरी अवाम का एतमाद खत्म हो चुका है। आप मेरे नौजवान को, मेरे लोगों को कहां लेके जा रहे हो? खुदा की कसम परवाह ही नहीं है। और मैं कह रहा हूं यार, अफगानिस्तान के पास मुझे वफद भेजने दो, बात करो यार। अफगानिस्तान हमारे पड़ोसी हैं, एक जबान हम बोलते हैं, हमारी 1200 से ज्यादा किलोमीटर की बॉर्डर है। मुझे उनसे बात करने दो, ये क्या हो रहा है पाकिस्तान में? परवाह ही नहीं है, क्योंकि खून मेरा बह रहा है। मेरा खून क्या पानी है? क्या मेरे लोगों का खून सफेद है, लाल नहीं है? कि परवाह ही नहीं आती आपको? मैं कब तक बर्दाश्त करूंगा? अब मैं ऐलान करता हूं यहां पर, आपकी अपनी पॉलिसी है तो अपनी पॉलिसी अपने घर में रखो। जिस पॉलिसी की वजह से तुम्हें परवाह नहीं है और मेरे लोग मर रहे हैं, मैं खुद अफगानिस्तान से बात करूंगा, मैं बहसीयत सुबह बात करूंगा। मैं बता रहा हूं कि मैं बहसीयत सुबह वफद भेज के मुलाकात करूंगा, उनके साथ बैठ के बात करूंगा और वो बात करके इंशाल्लाह मसला मैं हल करूंगा। मैं बचाऊंगा ये जिंदगियां, ये मेरे पे फर्ज है, मेरे अल्लाह को जवाब देना है उस जहां। इसका जवाब ख्वाजा आसिफ साहब ने भी फौरन ही दे दिया। KP का बयान आया है कि हम खुद जो है अफगानिस्तान से मुज़ाकरात करेंगे। ये फेडरेशन के ऊपर डायरेक्ट हमला है। कोई सूबा जो है वो किसी मुल्क के साथ डायरेक्ट मुज़ाकरात नहीं कर सकता। ये कॉन्टिन्यूशन है उसी खिताब की जो उन्होंने आज से 4 दिन पहले जो है जलसे में किया था। ये ज़हर कातिल है इस मुल्क के लिए, जिस रास्ते के ऊपर CM KP जो है खुद चल रहे हैं और साथ अपनी पार्टी को चलाने की कोशिश कर रहे हैं। 1996 में अगरतला में बैठकर शेख मुजीब ने हिंदुस्तान के साथ जो पाकिस्तान तोड़ने की साजिश तैयार की थी वो 6 पॉइंट एजेंडे में वाज़े थी। प्लान ए उनका ये था कि अगर इलेक्शन के बाद हुकूमत उनके हवाले कर दी जाती है तो वो फेडरेशन को इतना वीक कर देंगे और उन 6 पॉइंट्स को इम्प्लीमेंट करने की वजह से, और पाकिस्तान 2 टुकड़े हो जाएगा। प्लान बी जो था वो ये था कि इन केस हुकूमत उनके हवाले नहीं की जाती तो वो सिविल और मिलिट्री रिवोल्ट करेंगे और इंडियन आर्मी उनकी डायरेक्ट सपोर्ट में आएगा और पाकिस्तान पर हमला कर देगा। और फिर हुआ भी यही कि प्लान बी एग्जीक्यूट हुआ। वो जो 6 पॉइंट पाकिस्तान को तोड़ने के लिए शेख मुजीब ने इंडियंस के साथ मिलकर बनाए थे कि जनाब दोनों विंग्स की अपनी अपनी करेंसी होगी, अपना अपना टैक्स एंड रेवेन्यू सिस्टम होगा, अपना अपना रिजर्व बैंक होगा और अपनी अपनी फ़ौज होगी। फेडरेशन को अगर ज़रूरत पड़ी किसी से जंग लड़ने की तो वो दोनों विंग से मलेशिया को मांग लेगी। मगर शेख मुजीब ने भी ओवरऑल डिफेंस और फॉरेन अफेयर्स दोनों विंग्स के फेडरेशन के पास ही रखे। शेख मुजीब ने भी वो काम नहीं किया जो इमरान खान साहब कर रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और खान की शेख मुजीब से मोहब्बत और उनकी पॉलिसियों से मुमासलत को हम सब बखूबी जानते हैं। इसके लिए उन्होंने एक्स अकाउंट से क्या कुछ माजी में किया, क्या कुछ पोस्ट किया, ये हम सब ने देखा, हम सब ने विटनेस किया। और ये दोनों हजरात वो मुल्क को कमज़ोर और तोड़ चुके हैं और ये साहब आज के दिन मुल्क को कमज़ोर करना चाहते हैं और तोड़ना चाहते हैं। खान साहब ने आज फरमाया कि जनाब अली अमीन गंडापुर साहब ने जो कुछ कहा वो ठीक कहा, उसे अफगानिस्तान से अपने तौर पर बातचीत करनी चाहिए, फेडरेशन जाए भाड़ में। आपकी अपनी पॉलिसी है तो अपनी पॉलिसी अपने घर में रखो। एक पाकिस्तानी के लिए बहुत ज़रूरी है कि हमारे सियासी नज़रियात चाहे
مختلف ہوں، مگر جب پاکستان کی سالمیت کی بات آئے تو ہمیں سب کچھ بھلا کر ایک ہو جانا چاہیے۔ آئین اور قانون کی حکمرانی کی بات کرنے والی جماعت جب اس قسم کی بات کرتی ہے، آئین کی دھجیاں اڑانے کی بات کرتی ہے، تو اس کے پیروکاروں کو ضرور سوچنا چاہیے کہ کیا اس کے پیچھے کوئی سازش ہے۔ میرے خان صاحب، علی امین گنڈا پور اور پاکستان تحریک انصاف کے پیروکاروں سے کچھ سوالات ہیں۔ پہلا یہ کہ پچھلے 11 سالوں سے KPK میں آپ کی حکومت ہے اور پچھلے 10 سالوں میں KPK کی حکومت کو 450 ارب روپے دہشت گردی کے خلاف جنگ کی تیاری کے لیے ملے۔ 450 ارب روپے، یہ پیسے کہاں گئے؟ KPK کی حکومت نے بطور صوبہ دہشت گردی کے خلاف اپنی صلاحیت میں اضافہ کیوں نہیں کیا؟ CTD اور پولیس کو فعال انہوں نے کیوں نہیں بنایا؟ 1,27,000 پولیس آفیسرز کی ٹریننگ اور ڈپلائمنٹ کہاں ہے؟ یا وہ صرف وزیروں اور مشیروں کی ذاتی سیکیورٹی پر مامور ہیں؟ اس حکومت کے آنے کے بعد صوبے کی ایپیکس کمیٹی نے صرف 2 اجلاس کیوں ہوئے؟ وہ کون سے سٹیپس ہیں یا وہ کون سے میئرز ہیں جو گنڈاسا پور اپنے صوبے میں کاؤنٹر ٹیررزم کے لیے امپلیمنٹ کر رہے ہیں، اور وہ جب فیڈرل ایپیکس کمیٹی کی میٹنگ میں جاتے ہیں تو وہ سٹیپس اور میئر کیا انہوں نے وہاں پریزنٹ کیے؟ کیا انہوں نے وہاں وہ ڈسکس کیے؟ یہ بھی آ کر کسی کانفرنس میں، کسی اجلاس میں آ کر ہمیں بتائیں۔ میرا سوال ہے کہ کیا دہشت گردی پر آپ کو اپنی پارٹی سیاست کرنی چاہیے، جہاں پاکستانی قوم اور افواج پاکستان روزانہ جانوں کے نذرانے پیش کر رہے ہیں، جس کو آپ اپنا خون کہہ رہے ہیں؟ پاکستان تحریک انصاف کی سیاست عمران خان کو سزاؤں سے بچانے کے گرد گھومتی ہے، نہ کہ بجلی کے بلوں، مہنگائی میں پسے ہوئے غریب لوگوں کے گرد۔ کیا چیلنج، زبردستی اور دھونس سے پاکستان تحریک انصاف عمران خان کو رہا کروا لے گی؟ علی امین صاحب سیاسی شہید ہونے سے پہلے چاہتے ہیں کہ ان کو دلیر آدمی کے طور پر یاد رکھا جائے، لوگ کہیں کہ جناب اسٹیبلشمنٹ سے لڑتا ہوا اپنی CM شپ گوا بیٹھا یا اس سے استعفیٰ دے دیا، واٹ ایور۔ حالانکہ وہ اتنے دلیر ہیں کہ بقول ان کے وہ اپنی فصل اٹھانے سے پہلے بھی طالبان کو بھتہ دیتے ہیں۔ میری پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو ایک تنبیہ ہوگی کہ آپ اینٹی اسٹیبلشمنٹ سیاست تو کر سکتے ہیں، مگر آپ کی اینٹی فیڈریشن سیاست آپ کو بہت تیزی سے لے ڈوبے گی۔ دوسری طرف خان صاحب کی جو پٹیشن اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس گل حسن صاحب کے پاس تھی کہ جناب حکومت کیا سوچ رہی ہے کہ خان کو آپ فوج کی تحویل میں دینے کا ارادہ رکھتے ہیں یا نہیں، اور اس کے جواب کے لیے 16 سپٹمبر کی جج صاحب نے تاریخ بھی دے دی۔ وہ آرے پاکستان کی عدلیہ اور ان کا انصاف۔ یعنی بھائی جان آپ کیا سوچ رہے ہیں، ہمیں بھی بتائیں تاکہ ہم آپ کی سوچوں پر پابندی لگا سکیں۔ آپ اس طرح کیوں سوچ رہے ہیں؟ اگر سوچ رہے ہیں تو غلط سوچ رہے ہیں۔ سرکار اس کا کیا جواب دے گی؟ یہ اتنا عجیب و غریب سوال کیا ہے۔ میرا خیال ہے سرکار کہے گی کہ جناب اگر خان نے کوئی جرم کیا ہے اور اگر اس کے خلاف کوئی ثبوت ہمیں ملے تو قانون اپنا راستہ خود اختیار کر لے گا۔ ہم تو یہ سوچ رہے ہیں، مگر جج صاحب آپ کیا سوچ رہے ہیں؟ اور سب سے ضروری بات یہ کہ خان کیا سوچ رہا ہے؟ ہارپک کے 3 قطرے، آرسینک زہر، IMF کو خط یا NRO؟ میں آپ سے اجازت لوں گا۔ اللہ آپ سب کو آسانیاں نصیب فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنا نصیب فرمائے۔ السلام علیکم۔